दोस्तों, क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है कि आपने किसी पर आंखें बंद करके ट्रस्ट किया हो, आपने किसी को सच्चे मन से चाहा हो, उस पर अपने इमोशंस इन्वेस्ट किए हों, लेकिन फिर एक दिन वही शख्स आपको हर्ट करने लगे, आपको तकलीफ देने लगे और आपको ऐसा लगे कि जैसे अब कुछ बाकी नहीं बचा, आपके पास अब जीने के लिए कोई वजह नहीं है। आप अंदर से टूट चुके हैं, पूरी तरह से हार चुके हैं। उमूमन ऐसी कंडीशन में हमारी फैमिली, फ्रेंड्स और रिलेटिव्स हमें हौसला भी देते हैं, लेकिन हमारे अंदर क्या चल रहा होता है ये कोई महसूस नहीं कर सकता। ऐसे में हमारे अंदर एक अलग ही जंग चल रही होती है और हमें ये महसूस होता है कि जैसे हम अपना सब कुछ हार चुके हैं। हमें ऐसा लग रहा होता है कि जैसे हमारे ख्वाब, फ्यूचर प्लान्स, करियर सब कुछ एक ही झटके में ख़त्म हो गया है। अगर आप भी ऐसी कंडीशन में हैं तो इस वीडियो के किसी भी पार्ट को गलती से भी स्किप मत करना, क्योंकि आज हम आपको 6 ऐसे मेथड्स बताएंगे जिनका यूज़ आपको तब करना है जब ज़िंदगी आपको पूरी तरह से आजमाए, अपने पराये सब साथ छोड़ जाएं, जब आप खुद को बिल्कुल तन्हा महसूस करें। तब ये मेथड्स आपके बहुत काम आएंगे। आप कभी भी खुद को हारा हुआ महसूस नहीं करेंगे, बल्कि हमेशा अपने गोल्स को पाने के लिए कोशिश करेंगे। हो सकता है कि अभी आप ऐसी कंडीशन में ना हो, लेकिन फिर भी इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखना, क्योंकि हर शख्स को अपनी लाइफ में कभी ना कभी ऐसी कंडीशन से गुजरना ही पड़ता है। अगर आपका कोई दोस्त या फैमिली मेम्बर अभी इस कंडीशन से गुजर रहा है और आपको उसकी फिक्र है, तो उसे ये वीडियो ज़रूर भेजना। इससे पहले कि हम उन 6 टिप्स पर बात करें जो आपकी लाइफ बदलने वाली हैं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें, ताकि ऐसी ही ज़बरदस्त वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो फ्रेंड्स, बिना किसी डीले के लेट्स बिगिन। नंबर 1, स्टॉप ब्लेमिंग योरसेल्फ। अपने आप को कोसना बंद करो। मेरी वजह से ऐसा हुआ, सारी गलती मेरी ही थी, मैं ही ताल्लुक़ नहीं निभा पाया। आपको खुद से ऐसा बिल्कुल नहीं कहना। उमूमन ऐसा होता है कि जब कोई शख्स हमें छोड़ देता है, हमें हर्ट करता है, हमारे मैसेजेस का जवाब नहीं देता, या अगर हमें कहीं से ब्लॉक कर देता है, तो हम ये सोचने लगते हैं कि सारी गलती हमारी ही थी और हम मुख्तलिफ तरीक़ों से उसे अप्रोच करने की कोशिश करते हैं कि किसी तरह से हम उससे बात कर पाएँ। और जब हम ऐसा नहीं कर पाते तो ख़ुद को ब्लेम करते हैं कि मुझसे ही कोई गलती हुई है जिसकी वजह से वो शख्स मुझे छोड़ गया है। हमेशा याद रखना दोस्त, हर वो ताल्लुक़ जो एक तरफ़ा होता है, यानी एक शख्स किसी के लिए अपना सब कुछ दांव पर लगा देता है लेकिन दूसरे को कोई परवाह नहीं होती, ऐसा ताल्लुक़ कभी भी देर पा नहीं होता। अगर किसी ने आपको छोड़ दिया है तो ज़रूरी नहीं कि उसमें आप ही की गलती है, बल्कि हो सकता है कि वो शख्स शुरू से ही आपके साथ मुखलिस ना हो, क्योंकि जिसने निभाना होता है वो आपकी 1000 गलतियों के बावजूद भी आपसे निभाएगा। लिहाजा सबसे पहले जो छोड़ गया है उसका मातम करना बंद करो। उसकी पिक्चर्स या ओल्ड मैसेजेस देखकर खुद को दुखी करना छोड़ दो। और जब आप ऐसा कर लो तो फिर आपको इस दूसरे स्टेप को फॉलो करना है। नंबर 2, मेक अ प्लान टू इम्प्रूव योरसेल्फ, नॉट टू टेक रिवेंज। आपके पास 2 चॉइसेस हैं कि या तो सारी ज़िंदगी बदले की आग में जलते रहो, और या फिर खुद को इम्प्रूव करके खुद को इस काबिल बनाओ कि जिसने आपको छोड़ा है उसे अपने किए पर पछताना पड़े। इस दुनिया में जितने भी बड़े लोग गुजरे हैं जिन्होंने अपने कारनामों से दुनिया को हैरान कर दिया, बहुत सा पैसा कमाया, नाम कमाया, एक मिडिल क्लास बैकग्राउंड से उठकर बड़े बड़े एम्पायर्स खड़े कर दिए, उनके पास भी एक टूटा हुआ दिल था, उन्हें भी कई लोगों ने धोखा दिया, बहुत से अपनों ने उन्हें हर्ट किया था, लेकिन उन्होंने अपनी एनर्जी बदला लेने में वेस्ट नहीं की, बल्कि खुद को इम्प्रूव करके खुद को इस काबिल बनाया कि दुनिया उनसे मिलने के लिए तरसने लगी। उन्हें छोड़ के जाने वाले हमेशा के लिए पछताने पर मजबूर हो गए। लिहाजा दूसरा काम जो आपको करना है वो ये है कि अपनी एनर्जी बदला लेने में वेस्ट बिल्कुल नहीं करनी, बल्कि ये सोचना है कि कैसे आप खुद को कामयाब बना सकते हैं। याद रखना दोस्त, आपकी कामयाबी ही सबसे बड़ा रिवेंज है। नंबर 3, डोंट थिंक दैट एवरीवन इज़ द सेम।
عموماً ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کوئی پرسن ہمیں ہرٹ کرتا ہے، ہمیں تکلیف دیتا ہے، ہمارے ایموشنز کے ساتھ کھیلتا ہے، تو ہمیں یوں لگتا ہے کہ جیسے ساری دنیا ہی ایسی ہے، اس دنیا کا ہر شخص ہی دھوکے باز ہے اور ہمیں کسی پر ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے۔ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ہم بہت سے اچھے لوگوں کو بھی گنوا بیٹھتے ہیں جو ہماری لائف میں کوئی ویلیو ایڈ کر سکتے تھے۔ لہٰذا آپ کو ایک ہی نظر سے ہر کسی کو نہیں دیکھنا اور بنا کسی کو جانے اسے جج ہرگز نہیں کرنا، بلکہ جو کام آپ کو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ دوسروں سے کم امیدیں رکھنی ہیں، اپنی پرانی غلطیوں سے سیکھ کر ایک نیا ریلیشن بلڈ کرنا ہے، صرف انہی لوگوں کو اپنی لائف میں ایڈ کرنا ہے جنہیں آپ کی فکر ہو۔ نمبر 4، فوکس آن پازیٹیو ایسپیکٹس آف لائف۔ اگر کوئی شخص آپ کے ٹرسٹ کو بریک کر دے، آپ کو ہرٹ کرے، آپ کو چھوڑ کر چلا جائے، تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آپ اس ایک پرسن کی وجہ سے اپنی پوری لائف کو ہی برباد کر لو، بلکہ ایسے میں آپ کو اپنی لائف کے ان تمام پازیٹیو پہلوؤں کو بھی سامنے رکھنا ہے جن سے آپ کو خوشی ملتی ہے۔ آپ کو اپنے ڈریمز، اپنے گولز اور اپنی فیملی کو بھی سامنے رکھنا ہے جن کی تمام امیدیں آپ سے وابستہ ہیں۔ ایسے میں اگر آپ ہی ہار کر بیٹھ جائیں گے تو ان کا سہارا کون بنے گا؟ لہٰذا دوستو، اگر آپ کے ساتھ کچھ برا ہوا ہے تو یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ کی لائف میں بہت کچھ اچھا بھی ہے۔ لہٰذا جب بھی آپ مایوس ہونے لگو تو آپ کو اسی اچھے کے بارے میں سوچنا ہے جو آپ کو آگے بڑھنے اور اپنے گولز کو پانے کے لیے حوصلہ دے گا۔ نمبر 5، سیٹ پاسٹ اسائڈ اینڈ لیو ان پریزنٹ۔ دوستو، اگر آپ بھی ہر وقت اپنے ماضی کو یاد کرتے رہتے ہیں تو آپ کبھی بھی خود کو ہرٹ ہونے سے نہیں بچا سکتے۔ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ ہر وقت اپنے ماضی کی غلطیوں کو یاد کرتے ہیں۔ وہ یہ سوچ کر پریشان ہوتے ہیں کہ کاش فلاں شخص میرے ساتھ ایسا نہ کرتا، کاش میں نے کسی پر ٹرسٹ نہ کیا ہوتا۔ ہر وقت اپنے ماضی میں رہنے کی وجہ سے وہ ہمیشہ اداس ہی رہتے ہیں۔ انہیں اپنے پریزنٹ اور فیوچر کی فکر سے زیادہ اپنے پاسٹ کا ریگریٹ ہوتا ہے جو انہیں کبھی آگے نہیں بڑھنے دیتا۔ لہٰذا جس شخص نے بھی آپ کو ہرٹ کیا ہے اسے جتنا جلدی ہو سکے بھول جاؤ، کیونکہ آپ اپنے ماضی کو نہیں بدل سکتے، لیکن آپ کا پریزنٹ اور فیوچر کیسا ہوگا یہ اختیار اب بھی آپ کے ہاتھ میں ہے۔ نمبر 6، بلیو ان یور سیلف۔ اگر آپ کو خود پر یقین ہے اور آپ اندر سے مضبوط ہیں تو اس دنیا کا کوئی شخص چاہ کر بھی آپ کو ہرٹ نہیں کر سکتا۔ جب بھی کوئی شخص آپ پر چیخ رہا ہو، غصہ کر رہا ہو، تو آپ کو فوراً سے ریئیکٹ نہیں کرنا، بلکہ اپنے دماغ کو ٹھنڈا رکھنا ہے، کیونکہ جو شخص آپ پر غصہ ہو رہا ہے وہ تو چاہتا ہی یہ ہے کہ آپ بھی غصے میں آ کر ریئیکٹ کریں۔ وہ آپ کے ذہنی سکون کو برباد کرنا چاہتا ہے، لیکن آپ کو اسے ایسا کرنے کی اجازت ہرگز نہیں دینی۔ آپ کو اسے یہ پروو کرنا ہے کہ آپ ایک اسٹرانگ پرسنالٹی کے مالک ہیں اور اس کی باتوں سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایسا آپ تبھی کر پائیں گے جب آپ کو خود پر بلیو ہوگا۔ لہٰذا خود پر یقین رکھو، کوئی دوسرا آپ کے بارے میں کیا بول رہا ہے اس سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے، کیونکہ آپ اپنے بارے میں دوسروں سے بہتر جانتے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں یہ بتانا ہرگز مت بھولیے گا کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔